अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम हदीस नंबर 9 का मुताला करने जा रहे हैं। उसका आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मन नसर कौमहु अला गैरिल हक़्क़ि फ़हुव कल बाइरिल लज़ी रदा फ़हुव युन्ज़अु बिज़ंबिही। मन नसर कौमहु, जिसने अपनी कौम की मदद की, अला गैरिल हक़ के, ना हक बात पर, फ़हुव कल बाइरी, बस वो उस ऊँट की मानिद है, अल्लज़ी रदा, जो जो कुएं में गिर रहा हो, फ़हुव युन्ज़अु बिज़ंबिही, बस वो उसकी दुम को पकड़ कर लटक जाए तो खुद भी उसमें जा गिरे। ये हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस बारे में रहनुमाई फरमा रहे हैं कि बेजा हमायत किसी की नहीं करनी, कि जो किसी अपनी कौम की नाहक बात पर मदद करता है तो वो उस ऊँट की मानिद है जो कुएं में गिर रहा हो और वो उसकी दुम पकड़कर उसको बचाने की कोशिश करे। तो वो उसको ऊँट को तो जैसे नहीं बचा सकता, क्योंकि वो तो कुएं में गिर रहा है। उसकी दुम पकड़ भी लेगा तो वो अगर मजबूती से उसने उसकी दुम पकड़ी हुई है तो वो खुद भी उस कुएं में उसके साथ जो है वो गिर जाएगी। यानी उस तबाही और बर्बादी के अंदर जहां वो ऊँट जो है उसकी मिसाल देकर अल्लाह के रसूल समझा रहे हैं कि जिस तरह ऊँट को वो नहीं बचा सकता, इसी तरह वो अगर नाहक बात पर किसी की मदद कर रहा है तो गोया कि वो तो तबाही और बर्बादी में मुब्तला हो रहा है। जो उसकी मदद करने वाला है वो खुद भी उसके साथ जो है वो शरीक हो जाएगा। तो ये इस्लामी अखुवत की बर्बादी का बायस है। इस हदीस में इस्लामी अखुवत की बर्बादी और इस्लामी माशरे की तबाही का एक बड़ा सबब बयान किया गया है। यानी जो शख्स किसी झूठे और नाहक मामले में अपनी कौम या कबीले का साथ देता है तो वो अपनी कौम के साथ अपने आप को भी तबाह बर्बाद करता है और वो भी गुनाह और जुर्म में बराबर का शरीक होता है। तो यहाँ हमारे सामने जो है वो बात सामने आई कि अगर हम किसी के नाजायज़ मामले में उसकी मदद कर रहे हैं और हमें पता भी है कि ये ठीक नहीं है, तो वो तो बर्बाद हो ही रहा है और उसके साथ साथ जो उसकी मदद करने वाला है वो भी उस तबाही और बर्बादी में शामिल होगा। ये दुनिया के अंदर भी इसके जो नताए जो हैं वो पर गलत किस्म के निकलते हैं और आखिरत में तो उसका जो नतायज हैं कि जो जिसका साथी होगा उसके साथ ही उसका हशर किया जाएगा। तो अल्लाह ताला हमें इस चीज़ से महफूज रखे और हमें हमेशा हक का साथ देने की तौफीक अता फरमाए। कुरान मजीद में ताउन का मेयार जो है वो क्या बयान किया गया है, व ताआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला ताआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, और नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और गुनाह और जुल्म के कामों में एक दूसरे की मदद ना करो। तो ये उसूल हमें जो है वो कुरान मजीद ने दे दिया है कि हमेशा परहेजगारी के और अच्छे कामों में एक दूसरे की मदद करो, और दूसरा ये है कि गुनाह के मामले में और जुल्म के मामले में एक दूसरे की मदद ना करो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में हमें क्या हदायत दी हैं कि उसकी मज़ीद हम चंद हदीस जो है वो देख लेते हैं कि बदतरीन शख्स
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन बदतरीन हाल में वो शख्स होगा जिसने दूसरों की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद कर डाली। कि दूसरों की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत तबाह कर डाली। तो ये तो जैसे वालिद के हवाले से आता है कि घर के सरबराह का भी मामला है कि अगर वो नाजायज़ तरीके से जो है वो कमाई करके अपने घर वालों को जो है वो उनकी परवरिश कर रहा है, अपने औलाद की परवरिश कर रहा है, जबकि वो नाजायज़ तरीके से माल लाकर जो है वो खर्च कर रहा है, तो वो दूसरों की दुनिया तो बना रहा है, लेकिन अपनी जो है वो आखिरत तबाह कर रहा है, क्योंकि उसका हिसाब जो है उसे क़यामत के रोज़ देना होगा। और इसी तरह अगर कोई शख्स जो है वो नाजायज़ मामले में किसी का साथ दे रहा है, तो वो उसका दुनिया में तो उसकी मदद कर रहा है, उसकी बेहतरी के लिए या उसकी मदद करके उसको कोई फ़ायदा पहुँचा रहा है, जबकि आखिरत में उसको जो है वो उसके साथ जो है उसका मामला होगा कि अपनी आखिरत वो तबाह कर लेगा। दूसरी हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने हक की गवाही छुपाई वो जहन्नमी है। जिसने हक की गवाही छुपाई वो जहन्नमी है। ये देख लें कि हर रोज़मर्रा के मामलात में हमारा मामला क्या है कि अगर कोई हमारे सामने आता है, कोई बात आती है और हमसे वो उस बारे में पूछा जाता है और हमें पता भी है, लेकिन हम उस बात को जो है छुपा लेते हैं मसलत के तहत कि फ़लाँ जो है वो मेरा अज़ीज़ नाराज़ हो जाएगा, फ़लाँ जो दोस्त नाराज़ हो जाएगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो हक़ की गवाही को छुपाएगा तो गोया कि वो जहन्नमी है, कि उसे जहन्नम का सामना करना पड़ेगा। तीसरी हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इरशाद फरमा रहे हैं कि जुर्म की पर्दापोशी करने वाले का मामला क्या है कि जिसने जुर्म की पर्दापोशी की वो जुर्म में बराबर का शरीक है। यानी कि जो जुर्म करने वाला है वो जो पर्दापोशी कर रहा है कि जो उस वक़्त बात बताने की है ताकि हक़ जो है वो सामने आ जाए और जुर्म जिसने किया है उसको उसकी सज़ा मिले और उस वक़्त जो है वो उसकी पर्दापोशी कर रहा है, तो उसमें वो जुर्म का बराबर का शरीक है। तो इस लिहाज से हमें अपने मामलात में देखना चाहिए कि हम अपने सुबह-शाम के जो औकात सर्फ़ कर रहे हैं, उसमें कितने ऐसे मौक़े आते हैं कि जिसमें हम ऐसे रवैये इख्तियार कर लेते हैं, जिसकी वजह से जुर्म करने वाले को जो है वो हम फ़ायदा पहुँचा रहे होते हैं और जिस पर ज़ुल्म हो रहा होता है, ज़्यादती हो रही होती है, उसका साथ देने की बजाय हम दूसरे का साथ दे रहे होते हैं। हालाँकि कुरान मजीद में जो है वो सूरह हुजरात में ये बात जो है वो बयान हुई है, व इन ताइफ़तान मिनल मुमिनीन इक़्ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा। अगर दो ग्रोह आपस में अहले ईमान के लड़ पड़े तो उन दोनों के दरमियान में सुलह करा दो। फ़इन बग़त इहदाहुमा अलल उख़रा, और अगर एक ग्रोह जो है वो दूसरे पर ज़्यादती करे तो फ़क़ात तो तुम उनके साथ मिलकर उसके जो ज़्यादती करने वाला है उसके साथ लड़ो, यहाँ तक कि हत्ता तफ़ीआ इला अम्रिल्लाह, यहाँ तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ लौट आए। फ़इन फ़ात, बस अगर वो लौट आए तो उनके दरमियान फिर सुलह करा दो इंसाफ के साथ। तो ये कुरान मजीद में भी हमें जो है ना इस लिहाज से हक बात की, और अगर दो ग्रोह आपस में लड़ भी पड़े हैं तो उनके दरमियान में जो है सुलह करा देने का मामला जो है वो अहले ईमान की जिम्मेदारी में आता है, ना कि जो जुर्म करने वाला है, जो ज्यादती करने वाला है उसका साथ दिया जाए। लेकिन ये है कि जब वो लौट आए तो उसमें अब ये नहीं है कि इसने ज्यादती की थी अब इसको जो है ना इसके साथ मज़ीद ज़्यादती की जाए, नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि उनके दरमियान में अदल इंसाफ के साथ जो है वो मामला किया जाए। इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, कि बेशक मोमिन आपस में भाई-भाई हैं, बस उनके दरमियान में सुलह करा दो। लअल्लकुम अस्लिहू,
تو لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اللہ کی رحمت کے اگر ہم امیدوار ہونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں انصاف والا رویہ اختیار کرنا ہے، نہ کہ جرم کا ساتھ دینا ہے۔ چوتھی حدیث جس میں اللہ کو ناراض کرنے کی سزا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بارے میں کیا فرمایا ہے؟ جس نے اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کیا، اسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ لوگوں کے سپرد کر دیتا ہے، یعنی کہ لوگ ہی اسے پھر ذلیل کر دیتے ہیں۔ اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کرتا ہے، اور جن کو وہ راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے وہی جو ہے لوگ پھر اسے ذلیل و خوار کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ کو ناراض کرنے کی بجائے اگر انسان دو رشتہ دار، عزیز یا دوست یا جاننے والے جو ہیں اس لحاظ سے ناراض ہو جاتے ہیں، جہاں اللہ کو ناراض نہیں کرنا، لوگ چاہے ناراض ہو جائیں، اللہ کو راضی کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرنی ہے۔ اللہ کو راضی کرنے کی کیا صورت ہے کہ نیکی کے کاموں اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے، اور گناہ اور ظلم کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرنی۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس حوالے سے ہمیں کیا رہنمائی دے دی کہ ایسے لوگ جو لوگوں کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اللہ کو ناراض کر بیٹھتا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ہاتھوں ہی اس کو جو ہے وہ سپرد کر دیتا ہے اور وہ اس کو ذلیل و خوار کر دیتے ہیں۔ تو حاصل کلام کیا ہوا؟ بس ہمیں چاہیے کہ قوم، نسل، زبان، علاقے اور ذات پات کا لحاظ رکھے بغیر ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دیں، اور اونٹ کی دم پکڑ کر اونٹ کے ساتھ کنویں میں نہ گریں، یعنی ناجائز معاملے میں دوسروں کا ساتھ دے کر جہنم میں نہ جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہم ہمیشہ حق اور سچ کی ساتھ دینے والے ہوں، اللہ کو راضی کرنے والے ہوں اور اللہ کی رضا حاصل کرنے والے ہوں، اور اس سے چاہے دوسرے لوگ جو ہیں وہ ناراض ہوں، ہمیں ان کی ناراضگی کی پرواہ نہیں کرنی، بلکہ ہم نے حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے۔ اگر ہم حق اور سچ کا ساتھ دیں گے، جو وقتی طور پر ہم سے ناراض ہیں وہ بعد میں انہیں ان کے دل کے اندر یہ احساس ہوگا کہ یہ بھائی جو ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ ناجائز معاملے میں مطلب یہ حق بات کے حوالے سے ساتھ دیتا ہے، تو لہٰذا اس کی دلی طور پر عزت کرتے ہیں، چاہے بظاہر جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار بھی انہوں نے کیا ہو۔ تو ہم اب دیکھ لیتے ہیں اس کے انگلش میں ٹرانسلیشن۔ من نصر قومہ علی غیر الحق فہو کالبعیر الذی رداہ وینزع بذنبہ۔ Whoever helped his nation group illegally, he is like the camel who fell down into the well, and to he is drawn with his tail. کہ وہ بھی اس کی دم پکڑ کر اس کے ساتھ جو ہے وہ کنویں میں گر جائے گا اگر ناحق بات میں اس کا ساتھ دے گا۔ In this holy hadith, nepotism, illegal recommendation and favoring or helping the cruel have been prohibited۔ کہ اس حدیث کے اندر جو ہے وہ کسی کی فیور کرنے اور ناجائز معاملے میں اس کا ساتھ دینے پر جو ہے اللیگلی یعنی کہ ناجائز طریقے سے اس کا ساتھ دینے سے منع فرمایا گیا ہے۔ میننگ آف دا نیپوٹزم: ہیلپنگ ونس نیشن، ٹرائب اور پارٹی اینڈ ناٹ کنسیڈرنگ دا ایبلٹی اینڈ ایلیجیبلٹی آف اینی ون ایلس is called nepotism. Islam does not allow illegal favoring. One who favors his nation or tribe in any unfair and wrong matters, he with his nation destroys himself also. کہ دین اسلام جو ہے وہ اس چیز کو، فیورٹزم کو منع فرماتا ہے، چاہے وہ قوم اور قبیلے یا کسی پارٹی کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو، وہ خود تو برباد ہوگا، قوم تو برباد ہوگی اور وہ خود بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ بربادی میں شامل ہوگا۔
ڈسٹرکشن آف اسلامک بردرہڈ، کہ یہ اسلامی بھائی چارے کی جو ہے وہ بنیادوں کو کھوکھلا کر دینے والی بات ہے. ہیلپنگ دا کلوز ریلیٹیوز ان انفیئر میٹرز از دا مین کیو آف دا ڈسٹرکشن آف اسلامک بردرہڈ اینڈ اسلامک سوسائٹی. Allah has divided the human beings into different groups, nations and tribes, not for helping our nation or tribe illegally, but its objective is to recognize man easily. Allah Ta'ala has said, وَجَعَلْنَاكُمْ شَعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، کہ ہم نے تمہیں قوموں اور قبیلوں میں اس لیے جو ہے وہ بنایا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کر سکو، آپس میں تعارف حاصل کر سکو، نہ کہ اس وجہ سے کہ ناجائز معاملے میں اس کی مدد کی جائے. We have made your families and tribes for your internal mutual introduction. تو یہ تو میوچل انٹروڈکشن کے لیے ہے، نہ کہ یہ کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی جو ہے وہ مدد کرنا ہے. کرائٹیریا فار کوآپریشن. اسلام preaches to maintain established justice and truth in every matter of life. So the criteria of cooperation in Islam is not the nation, tribe or relationship, but is truth or falsehood. تو اسلام جو ہے وہ اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ انصاف اور سچائی کا جو ہے وہ ساتھ دیا جائے، نہ کہ ایسے غلط اور ناجائز معاملے میں کسی کی جو ہے وہ مدد کی جائے. فیور فیئر ایون اف ہی از ناٹ آر ریلیٹیو، کہ اگر وہ درست ہے، وہ چاہے ریلیٹیو نہیں بھی ہے، تو اس کا جو ہے وہ چاہے وہ دشمن ہی کیوں نہ ہو. تاکہ دین تو یہاں تک ہے کہ اگر وہ دشمن کے خلاف بھی بات آ رہی ہے تو انصاف پر مبنی ہے، تو اس میں جو صحیح بات ہے اس کا جو ہے وہ ساتھ دینا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہے said وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Cooperative in the matters of virtue and piety, and do not cooperate in sin and cruelty. تو یہاں نیکی اور تقوی کے معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہے باہم، اور گناہ اور زیادتی کے معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہیں کرنا. Warming treat on the help of cruel. Allah has given the threat of the fire of the hell to the helpers of the cruel. He has said, وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Do not tend towards who are committing cruelty, otherwise the hell would touch you. تو یہ قرآن مجید اس بارے میں ہمیں کیا رہنمائی دیتا ہے کہ تم ان لوگوں کے ساتھ نہ جھک جاؤ، ان کا ساتھ نہ دو جو ظلم کر رہے ہیں، اور ورنہ تم بھی جو ہے وہ آگ کا سامنا جو ہے تمہیں بھی کرنا پڑے گا. جہاد اگینسٹ دا کرول. اللہ تعالیٰ has said that if any group oppresses with any one rebels, you should help the oppressed one against the cruel. کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو ظلم کرنے والا ہے اس کے مقابلے میں جس پر ظلم ہو رہا ہے اس کا ساتھ دینے کا حکم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ has said فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي. If any group oppresses against the other and rebels, fight against the one that rebels. تو جو زیادتی کرنے والا ہے، اگر کوئی ان دونوں میں سے جو دو گروہوں میں سے اگر کوئی زیادتی کرتا ہے تو ایک دوسرے پر، تو تم اس کے ساتھ مل کر لڑو جو زیادتی کرنے والا ہے.
Cruel got out of Islam. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Man masha ma'a zalimin le yu'inahu wa huwa ya'lamu annahu zalimun faqad faqad kharaja min al-Islam." بہت سخت بات آ رہی ہے. Whoever walked with the cruel to help him and he knows him to be cruel, undoubtedly he got out of Islam. کہ جو ظالم کے ساتھ اس کی مدد کرنے کے لیے جاتا ہے تو اور وہ جانتا بھی ہے کہ یہ زیادتی پر مبنی ہے یعنی کہ ظالم ہے تو وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، یعنی کہ اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہے گا. تو ہم نے یہ بھی حدیث میں پڑھ لیا کہ وہ کیا ہے، جہنم میں جائے گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. کرائٹیریا فار دا help of nation. Loving one's nation is allowed when one does not hate the others because of the intensity of that love and prejudice. It is mentioned in the Hadith Sharif, La yazurru rajula mahabbahu qawmihi ma lam yubghiz sibahum. One's love for his nation is not harmful as long as one does not hate others. Partnership in crime. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Who concealed the crime, he is the equal partner in the crime." نبی اللہ علیہ وسلم کیا رہنمائی فرما رہے ہیں کہ جو کرائم جرم کا ساتھ دیتا ہے تو وہ اس جرم کرنے والے کا اس کا برابر کا شریک ہے، اس کرائم میں، اس جرم میں جو ہے برابر کا شریک ہے. تو اس سے ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر کسی ناجائز معاملے میں کسی کی مدد کر رہے ہیں تو گویا کہ ہم بھی اس میں برابر کے شریک ہو رہے ہیں. جو سزا اس کو ملے گی وہی سزا اس کا ناجائز معاملے میں جو ساتھ دے رہا ہے اس کو اس کی ملے گی. Conclusion: we should always savor the fairness and truth without the differentiation of nation, race, language, and area, because this is what Allah Ta'ala said and His Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said. تو نتیجہ کیا ہے کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے فیئرنیس اور سچائی کا جو ہے وہ ساتھ دینا ہے. اس کے باوجود اس کو ڈفرینشیشن کرتے ہوئے کہ اس میں تمیز کرتے ہوئے کہ وہ قوم، نسل، زبان، علاقہ جو ہے وہ چاہے وہ ان چیزوں کو مطلب مد نظر رکھتے ہوئے یہ نہیں ہے کہ ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے ان کا ساتھ دینا نہیں، بلکہ ہم نے فیئرنیس اینڈ ٹروتھ کا جو ہے ساتھ دینا ہے. کیوں دینا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے رویوں کے ساتھ. قرآن مجید تو یہاں تک بھی ارشاد فرماتا ہے کہ تم حق بات ساتھ دو، چاہے وہ تمہارے رشتہ داروں اور قوموں اور قبیلے کے خلاف ہو، حتیٰ کہ تمہاری اپنی ذات کے خلاف بھی ہو. اگر ہماری اپنی ذات کے خلاف بھی اگر کوئی بات جا رہی ہے تو ہمیں حق بات کا ہی جو ہے وہ ساتھ دینا ہے، نہ کہ اپنی بات کا ساتھ دینا ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.